बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, बहुत सारे लोग ऐसे हैं कि जो परेशान रहते हैं और ये सोचते हैं कि उनके बच्चों के रिश्ते नहीं आ रहे, और जो रिश्ते आते भी हैं तो वो हाँ ना किए बग़ैर ख़ामोश होकर चले जाते हैं। बच्चियाँ 35-35, 40-40 साल की हो गई हैं, घरों में बैठी हुई हैं, रिश्ते नहीं आ रहे। और नाज़रीन, रिश्ते है भी बहुत कम हैं या क्या वजह है, जो भी है, लेकिन यकीन करें कि घरों में इतनी बच्चियां बैठी हुई हैं और माँ बाप के होश उड़े हुए हैं, रातों को नींद नहीं आती है। वजह क्या है कि वो परेशान रहते हैं कि आखिरकार कोई अच्छा रिश्ता आए तो वो बच्ची के हाथ, मतलब ये है कि वो पीले कर दें और बच्चों के हाथों पे भी मेहंदी लगे और ये खुशियाँ इनको नसीब हों। तो नाज़रीन, लोग बड़े बड़े वजीफ़े देते रहते हैं और हमने भी इस चैनल पर वजीफ़े दिए जो कि बड़े ही माशाल्लाह कारआमद, और अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह आज तक हज़ारों लोगों के मैसेज आए कि उनके रिश्ते हो गए और शादियाँ भी होगी। ये रब करीम का बड़ा बड़ा एहसान है। लेकिन आज आपको एक और आयत का जो बताने जा रहे हैं वो अमल है जो कि रिश्तों के लिए है। एक और आयत का, और इतना ख़ास अमल है, इतना ख़ास अमल है कि यकीन करें कि जिस बंदे ने भी ये वजीफ़ा किया उसने यही जो है वो कहा कि 11 दिन में ही उसका वजीफ़ा काम कर गया और उनके घर रिश्ता आ गया। कईयों ने तो कहा जी कि 7 दिन के अंदर ही रिश्ता आ गया है, कईयों ने कहा 3 दिन के अंदर रिश्ता आ गया है। यानी कि बेसिकली ये वजीफ़ा 36 दिन का है और 11 दिन के अंदर अंदर रिश्ते सबके ही आ गए हैं। 11 दिन से ऊपर किसी का भी नहीं हुआ। तो नाज़रीन, मैंने सोचा कि वो माँ बाप, मैं भी बच्चों वाला हूँ, मेरी भी बेटियाँ हैं, मैं भी ये सोचता हूँ कि जब मुझ पे ये वक्त आएगा तो क्या होगा, कैसे होगा। तो यकीन करें कि मुझे उन तमाम माँ बाप का एहसास है जो कि घरों में इतने परेशान हैं और वो कहते हैं, किसी आमिल के पास जाते हैं, सबसे पहले जो आमिल से जाके पूछते हैं तो वो कहते हैं जी कि मेरी बच्ची का रिश्ता नहीं आ रहा। तो वो आमिल क्या कहता है, उसके पास एक ही राय होती है, आपके बच्चे के या बच्ची के रिश्ते पे बंदिश लगी हुई है, रुकावट लगी हुई है। अच्छा, अब क्या करें? अब जब डॉक्टर ये कह दे कि मर्ज़ ये है तो मरीज़ तो कहेगा कि इसका इलाज बताइए। तो माँ बाप कहते हैं, आमिल साहब बताइए हम क्या करें, हम तो बहुत परेशान हैं, हमें भी शक था कि कुछ ऐसी बात है कि रिश्ते नहीं आ रहे और ये वगैरह वगैरह। तो आमिल की फिर वहाँ पर चांदी हो जाती है। फिर वो कहता है कि इसके लिए मुझे अमल करना पड़ेगा और कम से कम 50,000 तो लगता ही है, काले बकरे की कुर्बानी देनी होती है, फिर उसके बाद बैठ के इतने मस्कीनों को खाना भी खिलाना पड़ता है, इतना फिर बड़ा गोश्त भी लेना पड़ता है, जाके मछलियों को भी डालना पड़ता है। तो इतना तो अमल जो है वो मुझे करना पड़ेगा। अगर आप करना चाहते हैं तो आप कर लें। तो लेकिन यह है कि आपसे गलती होगी तो अमल फिर नाकाम हो जाएगा, तो फिर आपका सब कुछ पैसा ज़ाया हो जाएगा। तो वो फिर माँ बाप कहते हैं, अच्छा प्लीज़ आप ही कीजिए। तो नाज़रीन, यही हो रहा है, यही माशरे में हो रहा है, क्योंकि ज़ाहिर है कि जब जो बंदा बेचारा परेशान है, ज़ाहिर है कि मेडिकल डॉक्टरों के पास तो इसका इलाज नहीं है ना। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने रिश्ते करने होते हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ही रिश्तों को जोड़ने वाला है। लेकिन ये जो मैं अमल आपको बताने जा रहा हूँ, अल्लाह की कसम, ना किसी काले बकरे की कुर्बानी देनी पड़ेगी, ना मछलियों को गोश्त डालना पड़ेगा, ना ही कुछ ऐसा करना पड़ेगा। आप ख़ुद माँ बाप हैं, आपसे बढ़ के बच्ची के लिए, बच्चे के लिए जो वली है कोई भी नहीं है। आप ही बच्चे और बच्ची के पीर हैं। आपसे बढ़ के किसी की दुआ भी कबूल होने वाली नहीं है। जितनी आपकी दुआएं कबूल होती हैं, जो आप माँ बाप हैं बच्चों के, और किसी की भी नहीं होती है। ये आप जान लीजिए, आप सबसे बड़े पीर, आप सबसे बड़े बाबे हैं अपनी औलाद के लिए। ये मैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की कसम उठा के कह रहा हूँ। आपने क्या करना है, गौर से सुन लीजिए। आपने ये करना है कि सुबह जब आप फजर की नमाज़ पढ़ लें, फजर की नमाज़ पढ़ लें, उसके बाद आपने 3 बार दुरूद इब्राहिमी पढ़ने के बाद, 3 बार दुरूद इब्राहिमी पढ़ने के बाद कुरान पाक की जो सूरत है, सूरह यासीन, सूरह यासीन का नंबर है 36, उसकी जो आयत है 36, यानी कुरान पाक की जो सूरत है सूरह यासीन 36 नंबर, उसकी आयत नंबर 36 है। तो इस 36 नंबर आयत को आपने कम से कम 31 बार पढ़ना है, 31 बार पढ़ना है, या 36 बार भी पढ़ लीजिए तो और ज़्यादा बेहतर है।
کتنا ٹائم لگے گا آپ کا؟ 3 منٹ لگیں گے، 4 منٹ، 5 منٹ سے زیادہ لگنے والے نہیں ہیں، 5 منٹ سے زیادہ لگنے والے نہیں ہیں۔ یہ آیت آپ نے پڑھنی ہے، کتنی ہے؟ چھوٹی سی آیت ہے، سامنے اسکرین پہ لکھی آئی ہے، کیا ہے یہ؟ آیت کو دیکھ لیجئے۔ سبحان اللہ ذی خلق الازواج کلھا مما تنبت الارض ومن انفسہم ومما لا یعلمون۔ بس اتنی سی خوبصورتی سے پڑھیے، اور آپ نے 36 بار ہی پڑھی آپ، 36 نمبر سورج، 36 نمبر آیت، 36 کا بھی آپ ورد کیجئے، لیکن 31 سے کم نہیں پڑھنی ہے، یا 36 یا 31۔ یہ آپ نے وظیفہ 31 ڈیز کے لیے کرنا ہے، 31 ڈیز کے لیے کم سے کم، اور زیادہ سے زیادہ 36 دن کے لیے کرنا ہے۔ اب آپ نے اول آخر درود پاک پڑھنا ہے، اور اس کے بعد یہ والی آیت دم کر کے پانی پر دم کر کے اس بچی کو پلا دیں جس بچی کے رشتے کے لیے آپ یہ وظیفہ کر رہے ہیں۔ یہ وظیفہ جو طلاق یافتہ خواتین ہیں وہ اپنے لیے خود بھی کر سکتی ہیں۔ یہ وظیفہ جو بیوائیں ہیں اور رشتے کی تلاش میں ہیں ان کو ضرور شادی کرنی چاہیے۔ اللہ کا واسطہ ہے، اگر کوئی بیوہ شادی کرنا چاہتی ہے تو اس کو مت روکیے، نہ ہی اس کے اوپر کوئی الزام لگائیے۔ یہ حق اللہ رب العزت نے اس کو دیا ہوا ہے، اور اللہ رب العزت نے فرمایا ہے کہ اس اپنے حق میں اگر وہ اچھا کام کرنا چاہتی ہے تو وہ ضرور کرے۔ بلکہ میری حضرات سے میری ریکویسٹ ہے، وہ لوگ جو کہ اچھے کاروبار ہیں، جن کے اچھے بڑے کاروبار چل رہے ہیں، ان کے بزنس ہیں، اچھی تنخواہیں ہیں، اچھا کما رہے ہیں، وہ جس بھی حیثیت میں ہیں، وہ اگر کسی بیوہ کو دیکھیں تو اس کا نکاح کر کے اپنے گھر میں لے آئیں اور اس کو ایک اچھی زندگی عطا فرمائیں۔ آپ کی وجہ سے اس کی زندگی بن جائے گی، اور اللہ رب العزت آپ کے درجات کو بڑھا دے گا۔ اب وہ پاکستانی خواتین جو کہ اس معاملے میں بڑا تنگ دل رکھتی ہیں، میری ان سے گزارش ہے کہ آپ بھی بڑا دل کریں۔ آپ بھی کسی کی بہن بیٹی ہیں، بہو ہیں، وہ بھی جو بیوہ ہوگی یا کسی کی بہن بہو اور بیٹی تھی، تو اس کا بھی حق بنتا ہے کہ وہ اچھی زندگی گزارے، نئے کپڑے پہنے، کسی کے گھر میں کام نہ کرے، اور وہ اس کو بھی مطلب یہ کہ عزت ملے، شوہر ملے۔ تو اس رواج کو عام کرنا پڑے گا۔ اللہ رب العزت بہت رزق عطا فرماتا ہے، اور رزق عطا فرماتا ہے، یہ بھی ذہن میں رکھ لیجئے گا۔ تو یہ میں آپ لوگوں سے یہ گزارش ہے کہ یہ وظیفہ آپ ضرور کریں۔ سب کو اجازت ہے اس چیز کی، جو بھی یہ کرے اجازت ہے، مجھ سے اجازت وغیرہ مت لیں کسی قسم کی بھی، اور یہ بسم اللہ کر کے شروع کر دیجئے۔ آپ سے صرف اتنی گزارش ہے کہ میری اس ویڈیو کو لائک کا بٹن ضرور پریس کرنا ہے، شیئر ضرور کرنا ہے، اور لوگوں میں بھی جتنا آپ اس کو شیئر کریں گے اتنا آپ یقین کریں کہ اس میسج کو پھیلائیں گے، اس آیت کو پھیلائیں گے۔ ہر گھر میں بچیاں جوان بیٹھی ہوئی ہیں، آپ جتنی دوسروں کے لیے آسانی پیدا کریں گے اللہ آپ کے لیے اتنی آسانی پیدا کرے گا۔ اور ہمارا چینل پر ایک ازواج گروپ بھی ہے، واٹس ایپ گروپ ہے، اس میں ہماری نہ کوئی فیس ہے نہ کوئی ہمارا کچھ ہے۔ اس ازواج گروپ کو جوائن کرنے کے بعد وہاں بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، سب لوگ اپنی اپنی اس میں پروفائل دیتے رہتے ہیں، آپ بھی اپنی پروفائل دے دیں، سب لوگ پروفائل دیکھتے رہتے ہیں۔ کوئی آپ سے کانٹیکٹ کرنا چاہے ڈائریکٹ کریں، نہ ہم کوئی فیس لیتے ہیں نہ ہم بس یہ کہ ہمارے آپ نے صرف دعا کر دینی ہے اگر آپ کا رشتہ ہو جائے تو۔ یہ صرف ہم اس لیے چاہ رہے ہیں کہ آپ کو رشتے والوں کے آفس میں نہ جانا پڑے۔ لاکھ روپیہ وہ فیس لیتے ہیں، 50 ہزار وہ فیس لیتے ہیں۔ میں چاہتا ہوں آپ لوگوں کے یہ پیسے بھی بچیں، تو آپ وہ گروپ جوائن کر لیں انشاءاللہ باذن اللہ تعالیٰ، تو آپ کو وہ فری میں آپ کے رشتے آپ کو مل سکتے ہیں۔ ہماری بس یہی کوشش ہے کہ اللہ رب العزت سب کی زندگیوں میں آسانی کرے۔ ہمارا تو نہ کوئی پیسہ لگ رہا ہے نہ کچھ، ہم یہ سروس پرووائڈ کر رہے ہیں اس چینل کے توسط سے کہ ہمیں اس کا اجر عظیم ملے، تاکہ ہمارے بھی جو ہے وہ اللہ رب العزت کے ہاں درجات بڑھ جائیں، اور قیامت والے دن ہم بھی سرخرو ہو جائیں انشاءاللہ۔ آمین یا رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔